अस्सलाम, वेलकम बैक टू माय यूट्यूब चैनल। अफसोसनाक खबर, जिस खबर को हम खुशी की खबर सुनाना चाह रहे थे कि वालिदैन अपनी बच्ची से मिलने चाह रहे हैं, लेकिन अचानक से बच्ची की तबीयत नासाज, बच्ची को हॉस्पिटल लेकर जाना पड़ा। मेहदी काज़मी जो हैं वो रो रो कर उनका बुरा हाल है। ख़वातीन व हज़रात, बेटी का गम पहले ही उन्हें खाया जा रहा था कि बेटी उनसे दूर है, ऐसे लोगों के पास है जो उसे मार भी सकते हैं, उसके साथ कुछ भी गलत कर सकते हैं, क्योंकि उनके मैसेजेस हमेशा शुरू से आते रहते थे। तुमने कुछ किया, तुम्हारी बच्ची को ये कर देंगे, तुमने वो किया, तुम्हारी बच्ची को आगे भेज दिया जाएगा। उस बाप का हौसला देखिए जिसको ये पैगामात मिलते हैं, मैसेजेस मिलते हैं, फिर यही लोग बड़े ही आते हैं सामने और अपने आप को मासूम बनाने की कोशिश करते हैं और कहते हैं बच्ची को तो खुद आई थी, हमने तो लाया ही नहीं था। इस तरह के हीले बहाने बनाए जाते हैं कि हर कोई हैरान, और इनके सहूलतकार, इन्हें सपोर्ट करने वाले भी आ जाते हैं सामने और इनके इंटरव्यूज़ किए जाते हैं और इनको मीडिया में लाने का मकसद ये होता है कि इनका नैरेटिव बेचा जाए, इनका वो पॉइंट बेचा जाए जो झूठा है, जो फ़रेब पे मुश्तमिल है। आज वो बच्ची जबकि लाहौर से कराची शिफ्ट की गई, चाइल्ड प्रोटेक्शन ब्यूरो में है। बच्ची ने खुद दरख्वास्त भी दायर की, वो अपने वालिदैन से मिलना चाहती है, लेकिन बच्ची को मिलने से पहले ही उसके साथ ऐसा क्या वाक़या रूनुमा हुआ जिस पर वो तकलीफ़ से गुज़र रही है और वो हॉस्पिटल में है। जी हाँ ख़वातीन हज़रात, हम यहाँ बात करें मेहदी काज़मी की बेटी के हवाले से। हम सुनवाएंगे अपने रिपोर्टर की ज़ुबानी तमाम तफसीलात, वो क्या कह रहे हैं, हॉस्पिटल से हैं, वहाँ पर मौजूद हैं, या फिर इस बात में किस कदर हकीकत है। हमारे रिपोर्टर ने तमाम रिपोर्ट हासिल की है, इसके हवाले से चले आए सुनते हैं उनकी ज़ुबानी। मेहदी काज़मी साहब की साहबजादी जो कि जिनका केस चल रहा है सरकार बनाम ज़हीर के हवाले से, उसमें जो मरकज़ी किरदार है वो है ज़हरा काज़मी का। इस वक्त चाइल्ड प्रोटेक्शन ब्यूरो के अंदर वो मौजूद है, लेकिन एक ख़बर निकल कर सामने आई और यकीन जानिए कि अब तक की इस केस में सबसे बड़ी खबर, क्या उसको खाने में जहर दिया गया है, क्या उसको अस्पताल मुंतकिल किया गया है, क्या उसकी हालत तशवीशनाक है, ये वाले से ख़बर निकल कर सामने आ रही है। और जब मैंने इसकी कंफर्मेशन की तो ये तमाम चीज़ें आपके सामने मैं रखूँगा, लेकिन उससे पहले आपसे कुछ बात करना चाहता हूँ, क्योंकि जनाब एक चीज़ को समझना में बड़ा ज़रूरी है। ये जो केस है ना, ये अदालतों में चल रहा है और आप सब इस बात को जानते हैं, इस बात को तस्लीम करते हैं, मानते हैं। आपके सेंटिमेंट्स, आपके इमोशंस इस केस के साथ जुड़े हुए हैं। कुछ लोग हैं जो कि मैं अक्सर ही बात कहता हूँ कि बुरी तरीके से एक्सपोज होकर निकल कर सामने आए, बुरी तरीके से उनके घर की रिवायात क्या है, उनकी घर की तरबियत क्या है, उनके मामलात क्या है, बुरी तरीके से वो एक्सपोज होकर सामने आ चुके हैं। अपने आप को सच्चा साबित करने के लिए वो इंतहाई पस्ती का शिकार होते हुए नजर आ रहे हैं। बहुत बारीक सी लाइन है, कुछ यूट्यूबर्स इधर खड़े हैं, कुछ यूट्यूबर्स इधर खड़े हैं। इधर वाले जो लोग हैं वो चाहते हैं कि ज़हीर के साथ जो मामलात है ना वो ना हो, वो ज़हीर की बेगुनाही की आवाज़ बनते हैं, ज़हीर की तर्जुमानी करते हैं, ज़हीर के वाले से बातें करते हैं और ज़हीर को पारसा साबित करने की कोशिश करते हैं। बॉर्डर की इस तरफ जो लोग हैं वो चाहते हैं कि जनाब जो माशरे में ये गंद फैलाया जा रहा है, 14, 15, 16 साल की लड़कियों को घर से भागने पर मजबूर किया जा रहा है और साथ साथ उनको दिफा किया जा रहा है, उनके इक़दाम का दफ़ा किया जा रहा है, ये जनाब गलत है, ये नाइंसाफ़ी है, ये बर्बरियत है, ये इस माशरे को ख़त्म करने की तरफ ले जा रही है, ये माशरे को पस्ती की तरफ ले जाएगी। और मेरा शुमार उनमें होता है कि जो मैं इनके ख़िलाफ़ आवाज़ उठाऊँ। हुआ क्या जनाब, हुआ ये 2 दिन पहले खबर आई थी, मैंने वीडियो भी बनाई थी, मैंने आपको बताया था कि जनाब जो बच्ची है ज़हरा काज़मी, उसने अपने वालिदैन से मिलने की ख्वाहिश का इज़हार किया। इस हवाले से बहुत सारी चीज़ों पर बात की गई। अब ये जो केस चल रहा है ये अदालतों में चल रहा है और एक केस है जो बाहर चल रहा है, यूट्यूबर्स इसको चला रहे हैं और वहाँ पर कुछ ऐसी खबरें फैलाई जाती हैं जो कि लोगों के सेंटिमेंट्स को तब्दील करती हैं। ये बात मैं आपसे करना चाह रहा हूँ, ये बात मैं आपसे डिस्कस करना चाह रहा हूँ। लोगों के सेंटिमेंट्स को तब्दील करती हैं। रात 3 बजे तक मेरे पास इंस्टाग्राम पर और व्हाट्सएप पर मैसेज आते हैं कि देखें ये क्या हो गया, थंबनेल शेयर करते हैं, देखिए क्या हो गया। उसमें मेरे पास एक खबर आई कि जनाब उस बच्ची को जहर दिया गया है, उसकी हालत तशवीशनाक है और एक रात के लिए उसको एक नामालूम मकाम पर मुंतकिल किया। अब इसकी हकीकत क्या है मैं आपको बताने जा रहा हूँ, लेकिन आगे बढ़ने से पहले आपसे गुजारिश करूँगा, अगर आपने मेरा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया, सलमान मिर्ज़ा ऑफिशियल, मेरे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कीजिए, बेल आइकन ज़रूर दबाइए। इस डिस्कशन में अगर आप हिस्सा लेना चाहते हैं, salman.mrz के नाम से मेरा इंस्टाग्राम पर अकाउंट है, लिंक भी आ रहा होगा, इसको फॉलो कीजिए। जो आप कहना चाहते हैं कहिए, जो आप बताना चाहते हैं बताइए, जो डिस्कस करना चाहते हैं कहिए, और मैं आपकी बात का जवाब भी दूंगा। और इंशाल्लाह अगर आपने चाहा, आपकी ख्वाहिश हुई, तो आपकी जो लॉजिक है उसको मैं अपने व्लॉग का हिस्सा भी बनाऊँगा। हुआ ये जनाब 3 खबरें बड़ी निकल कर सामने। जनाब उस बच्ची को जहर दिया गया, एक रात के लिए उसको अस्पताल मुंतकिल किया गया
اس کی حالت تشویشناک ہے اور ساتھ ساتھ اس کی جان کو خطرہ ہے۔ یہ تمام خبریں ہیں جس کو بنیاد بنا کے بڑا ڈھنڈورا پیٹا گیا، ڈھول بجایا گیا۔ اچھا ہوتا یہ ہے کہ چائلڈ پروٹیکشن بیورو کی جانب سے کسی قسم کا کوئی رد عمل تو سامنے آتا نہیں۔ اس سے پہلے بھی ایک بات آئی تھی، خبر نکل کر سامنے آئی تھی کہ اس بچی نے اپنے والدین سے ملنے کا اظہار کر دیا۔ پھر مختلف لوگوں نے جب رابطہ کیا ہائی آفیشل سے تو انہوں نے باوثوق ذرائع سے کہا کہ جناب ہم اس پر کوئی کامنٹ کرنا نہیں چاہتے۔ تردید وہ کر سکتے تھے لیکن تردید انہوں نے نہیں کی۔ اب ہوا یہ کہ ظہیر کے معاملے میں، ظہیر کی ترجمانی کرنے میں، ظہیر کے لیے عوام کے سینٹیمنٹس کو اجاگر کرنے کے لیے یا عوام کی ہمدردیوں کو ظہیر کی طرف کرنے کے لیے جو ایک نیکسس کام کر رہا ہے، جو ایک گروہ کام کر رہا ہے، اس نے ایک فضول کی خبر دی، اور وہ خبر یہ تھی کہ جناب ایک رات کے لیے اس بچی کو ہسپتال منتقل کیا گیا اور اس کی جان کو خطرہ ہے۔ یہ اس وجہ سے کیونکہ عدالتوں میں یہ معاملات چل رہے ہیں، اس میں انفلوئنس کریٹ کرنے کی کوشش کی جا رہی ہے کسی طریقے سے، جو ان کی خواہشات تھیں کہ اس بچی کو کراچی منتقل نہ کیا جائے، اس کو لاہور میں رکھا جائے، کیونکہ اس نیکسس کا، اس گروہ کا جو تعلق تھا، اس کی رسائی تھی وہ لاہور کے دارالامان تک موجود تھی۔ اب یہاں پر تو کسی کی ظاہر سی بات ہے نہیں ہے رسائی، مشکل ہو رہی ہے، اور عدالتی احکامات ہیں کہ جناب دونوں فریقوں میں سے کسی کو بھی ملنے کی اجازت اس بچی کے ساتھ نہیں ہونی چاہیے۔ تو اب لوگوں نے اس طرح کی خبریں مارکیٹ میں ریگولیٹ کرنا شروع کی۔ اب جب کنفرمیشن کی گئی تو پہلے تو حیرانی کا اظہار کیا گیا کہ اچھا ایسا بھی ہوا۔ یہ میں آپ کو باوثوق ذرائع سے بتا رہا ہوں، کنفرمیشن کے ساتھ بتا رہا ہوں، ان لوگوں سے رابطہ کیا گیا جو باقاعدہ چائلڈ پروٹیکشن بیورو کے ریپریزنٹیٹیو ہیں یا ہائی آفیشلز ہیں، نام ظاہر نہیں کرتے۔ انہوں نے کہا اچھا ایسا بھی ہوا، اگر ایسا ہوا ہوتا تو ہمیں عدالت کو انفارم کرنا پڑتا، ہمیں پولیس کو انفارم کرنا پڑتا۔ ہم بنا پولیس کو انفارم کیے اور بنا عدالت کی اجازت کے اس بچی کو کہیں بھی منتقل نہیں کر سکتے۔ کسی دوسری جگہ منتقل کرنے سے پہلے ہمیں پیشگی اجازت لینی پڑے گی عدالت سے، کیونکہ یہ عدالتی احکامات ہی ہیں، لاہور ہائی کورٹ کے احکامات ہیں، آپ کسی سے ملنے کی اجازت نہیں ہوگی۔ پھر کراچی میں جو اس کا کیس چل رہا ہے معاملے کا، عدالت نے اس کو بچی کو بلوایا، دیکھا کہ جناب وہ صحت مند ہے نہیں ہے، اس کو کوئی خراش یا چوٹیں وغیرہ تو نہیں آئی ہیں، صحت مند ہے، خوش ہے، اس کے بعد اس کو واپس بھیج دیا تھا۔ اب یہ جان بوجھ کے ایک جنگ جو ہے نا عدالتی چل رہی ہے اور ایک جنگ جو ہے وہ باہر چل رہی ہے۔ آپ نے دیکھا ہوگا جب بھی عدالت میں پیشی کے ٹائم پر ہوتا ہے، اس قدر طوفان بدتمیزی مچائی جاتی ہے ان یوٹیوبرز کی جانب سے جو کہ اس لوگوں کے لیے، ان لوگوں کے لیے، اس نیکسس کے لیے کام کر رہے ہیں، وہاں کے لیے کام کر رہے ہیں، اس وجہ سے تمام حرکتیں ہو رہی ہیں۔ پھر میں نے 2 رپورٹرز ہیں ہمارے جو کہ ان سارے معاملوں کو بڑا کور کرتے ہیں، ایک تو میرے اپنے چینل کا رپورٹر ہے، ایک اور رپورٹر ہیں دوسرے چینل میں کام کرتے ہیں، ان دونوں سے کنفرم کیا، انہوں نے بھی اس پر کوئی رد عمل نہیں دیا۔ انہوں نے کہا کہ ذرا ہم چیک کر لیں پھر آپ کو بتا دیں، کیونکہ ایک بہت بڑی خبر ہے۔ انہوں نے چیک کیا، یقین جانیے 15 منٹ بعد مجھے ریٹرن کال آیا، انہوں نے کہا کہ نا ایسا کچھ بھی معاملہ نہیں ہے، یہ صرف بھٹکانے کی کوشش کی جا رہی ہے، یہ چیزوں کو ریگولیٹ کرنے کی کوشش کی جا رہی ہے، عوام میں اپنے نیریٹو کو بلڈ دوبارہ کرنے کی کوشش کی جا رہی ہے۔ اچھا ہر چیز کا جواب دینا بڑا ضروری ہوتا ہے۔ جو یہ خبریں نکل کر سامنے ہیں میں اس کو اگنور کر سکتا تھا کہ چلیں چھوڑیں یار کیا معاملہ۔ میرے پاس رات میں تھم نیلز بھی آئے، لوگوں نے تشویش کا اظہار کیا ہے۔ ایک دن میں نے ویڈیو نہیں بنائی تھی تو لوگوں نے کہا کہ یار یہ تمام معاملات ہو رہے ہیں، آپ نے اس پر ویڈیو نہیں بنائی۔ لوگ آپ کی باتوں کو سچ سمجھتے ہیں جو آپ کو فالو کرتے ہیں، میں اپنی بات نہیں کر رہا، جو بھی اس سارے معاملے میں کام کر رہا ہے، تو اس کو کاؤنٹر کرنا بڑا ضروری ہوتا ہے کہ ایسی خبریں نہیں ہیں، ورنہ لوگ اس کا پرسیپشن بنا لیتے ہیں۔ میرے پاس 8 سے 10 میسیجز آئے اور 10 میسیجز میں یہ تھا کہ جناب اس بچی کو زہر دیا گیا، اس کی جان کو خطرہ ہے، آپ اس حوالے سے اپنا ولاگ بنائیے۔ یار ایسا ہوتا تو یہ تو ٹی وی چینلز کی بریکنگ ہوتی، سوشل میڈیا تو بات کی بات ہے، ٹی وی چینلز کی بریکنگ ہوتی، لیکن ایسا کچھ نہیں۔